अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक। शो का फॉर्मेट आपको पता है। अगर आपका इमिग्रेशन का कोई भी मसला है, आप इस शो में लाइव कॉल कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन दूं जो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सके। अगर आपको याद हो, मैंने लास्ट वीक भी अनाउंस किया था कि मैं एक वीक शो छोड़ के आऊँगा, इसलिए लास्ट वीक शो नहीं हुआ और अब अगले वीक भी मैं यहाँ नहीं हूँ। तो इंशाल्लाह हमारी फिर मुलाकात आज के शो के बाद फोर्टनाइट के बाद होगी, यानी कि अगले वीक हमारा शो नहीं होगा, लेकिन उसके बाद इंशाल्लाह ताला आई विल बी बैक विद यू और हम फिर दोबारा लाइव शो करेंगे। कॉल्स का सिलसिला लेने से पहले मैं एक दो इम्पॉर्टेंट बातें बोल दूँ, आई थिंक, जो बहुत इम्पॉर्टेंट हैं। कि सबसे पहली बात यह है कि बहुत सारे लोग अब बोल रहे हैं कि जी प्रीमियम सर्विस खुल गई है, क्योंकि उनको पता नहीं इन्फॉर्मेशन कहाँ से मिली है, लेकिन इस वक्त एज वी स्पीक प्रीमियम सर्विस नहीं खुली। प्रीमियम सर्विस वो फैसिलिटी है जिसमें आप एक्स्ट्रा पैसे दे के होम ऑफिस से डिसीजन सेम डे में ले लेते थे। तो काफ़ी लोगों ने मुझे कॉल करके कहा है कि जी हमें पता चला है प्रीमियम सेंटर्स मतलब प्रीमियम एप्लीकेशन खुल गई है, मीनिंग होम ऑफिस एक दिन में डिसीजन देगा। बट टू माय नॉलेज अभी ये चीज़ नहीं है आज की डेट के अंदर। फ्यू वीक्स में या कल परसों चेंज हो जाए तो मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन आज की डेट में अभी तक प्रीमियम सर्विस अवेलेबल नहीं है। तो काफ़ी लोग मुझे फ़ोन करके पूछ रहे थे, तो आई थॉट कि ये मैं आपसे शेयर कर लूँ। तो हम अपने पहले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम तारिक भाई। वालेकुम अस्सलाम। मुझे एक्चुअली अपनी अम्मी के लिए विजिट वीज़ा के लिए अप्लाई करना है। जी जी तो इस सिलसिले में मेरे कुछ क्वेश्चन है आपसे। जी सबसे पहले तो ये मैं पूछना चाहती हूँ कि मेरी अम्मी को कौन से पेपर्स वहाँ से चाहिए होंगे, जी क्योंकि मैंने ये सुना है कि उनको अपना सोर्स ऑफ इनकम शो करना पड़ेगा। जी तो उस सिलसिले में, क्योंकि मेरी अम्मी का घर है उनके नाम पे है और उनको वहाँ से रेंट भी आ रहा है तकरीबन 12-13 हज़ार जी रुपए। तो एक तो ये, और बैंक में उनको अपने स्टेटमेंट कितनी शो करनी पड़ेगी। और दूसरी ये बात मैंने पूछनी थी कि उनके कौन कौन से पेपर्स हैं जो उनको इंग्लिश में ट्रांसलेट करवाने पड़ेंगे, क्योंकि मैंने ये भी सुना है कि अगर उनकी कोई प्रॉपर्टी है तो ऑब्वियसली फिर उनको इंग्लिश में ट्रांसलेट करवाना पड़ेगा और ये सब कुछ दिखाना पड़ेगा। ये 3-4 क्वेश्चन है। यहाँ से तो मुझे इतना प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि मेरे हस्बैंड फुल टाइम काम करते हैं, मैं पार्ट टाइम करती हूँ और हमें उनके जितने खर्चात उठाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। यहाँ से तो मैं सेटिस्फाइड हूँ, लेकिन मुझे इसके अलावा अगर आप मुझे कुछ मशवरा देना चाहें जो मैं नहीं आपसे सवाल कर पाई, तो प्लीज़ मैं बहुत आपकी शुक्रगुजार होंगी। ऑलराइट, थैंक यू सो मच आपके सवाल थैंक का, यू। और बहुत अच्छा आपका सवाल था। चलो पहले तो मैं दो चीज़ें क्लेरिफाई कर दूं। एक तो उसमें से मिथ है लोगों की, आई डोंट नो व्हाई, कि वो समझते हैं कि ख़ास बैलेंस आपका मेंटेन होना चाहिए अकाउंट के अंदर तो तभी वो आपको वीज़ा देते हैं। देयर इज़ नो सच थिंग। और सेकंड बात है कि कोई भी आप ऐसा डॉक्यूमेंट उनको देते हैं जिसमें उर्दू लिखी हुई है या कोई फॉरेन लैंग्वेज लिखी हुई है, तो आपको लाजमी उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करवा के साथ पेश करना है। तो इट इज़ नॉट अबाउट कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपने देने इंग्लिश में ट्रांसलेटेड। पासपोर्ट के अलावा कोई भी डॉक्यूमेंट जिसमें उर्दू लिखी हुई है, आपको उसको ट्रांसलेट करवाना पड़ेगा इनटू इंग्लिश जब आप सबमिट करते हैं। तो अब बात आ जाती है सबमिशन की। तो अगर आपने मेरे पुराने शो नहीं देखे तो मैं आपको तीन मेन बातें बताता हूँ जो विज़िट वीज़ा में ज़रूरी हैं एप्लीकेंट की तरफ से। बाकी देखें, किस्मत की बात है कि वो वीज़ा देते हैं या नहीं देते। क्यों किस्मत कभी कभी बोलता हूँ कि मेरे ख्याल से होम ऑफिस विज़िट वीज़े के ऊपर काफ़ी डिसप्रपोर्शनेट तरीके से डिसीजन लेते हैं। जो मैं अपनी बात करूं तो बिकॉज़ पुराने ज़माने में जब अपील मिलती थी तो 98% अपीलें विज़िट वीज़े में, तभी चले 98, मैं अपनी एग्जांपल तो नहीं दे सकता, जनरल शायद हाई परसेंटेज, बहुत हाई परसेंटेज इसलिए कोर्ट में लोग जीत जाते थे बिकॉज होम ऑफिस के डिसीजन वो अनरीजनेबल। अब राइट ऑफ अपील नहीं है तो सिर्फ लोगों के पास जो रेमेडी है वो जुडिशल रिव्यू है या प्री एक्शन प्रोटोकॉल है, जो थोड़ा कॉस्टली होता है। तो उसमें हम बाद में जाएंगे किसी और दिन। अभी जहाँ तक डॉक्यूमेंट की बात है, आपका सवाल बड़ा अच्छा है। तो देखिए, मैं तीन प्रिंसिपल्स कहता हूँ लोगों को कि जब विज़िट वीज़ा अप्लाई करते हैं तो एप्लीकेंट की तरफ से लगाएं। पहली बात है 6 महीने की बैंक स्टेटमेंट। अब मुझे एकदम लोग कहते हैं जी बैंक स्टेटमेंट, जी उसमें इतना पैसा इतना आ रहा है जा रहा है, 10 पैसे आ रहे हैं या नहीं आ रहे, इट डजेंट मैटर। बैंक स्टेटमेंट इसलिए मांगी जाती है कि आप ये एक्सप्लेन कर रहे हैं कि जो एप्लीकेंट है वो अपना मंथली गुजारा कैसे कर रहा है। तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप, अगर आपके पास उनके कोई इनकम एंड एक्सपेंडिचर का ब्रेक डाउन है कि जी इतना खर्चा है पर मंथ, इधर से ये पैसे आ रहे हैं और इस तरीके से स्पेंड हो रहे हैं, उसका आपने खुलासा देना है। अब कभी कभी होता है, मुझे अक्सर आते हैं कि जी हमारी मदर तो इतनी एजड है
کہ وہ بینک نہیں جا سکتی تو بھائی سب کچھ دیتا ہے, ناٹ اے پرابلم. پھر آپ وہ سارا مینشن کریں ود ایویڈنس بھائی کی اسٹیٹمنٹ کہ جی یہ مدر کو پیسے دے رہے ہیں, بے شک کیش میں دے رہے ہیں تو بھائی کو پھر چاہیے اپنی اسٹیٹمنٹ ساتھ لگائے, ریٹن اسٹیٹمنٹ کہ جی میں اپنی مدر کو پیسے کیش میں دیتا ہوں. بیکاز واٹ وی ٹرائنگ ٹو اسٹیبلش اس کہ فائنینشیل سچویشن کیا ہے ایپلیکنٹ کی, وہ بڑا ضروری ہے پروف کرنا. اس لیے 6 مہینے کی بینک اسٹیٹمنٹ, اور اگر کسی وجہ سے بینک اسٹیٹمنٹ ایکٹیو نہیں ہے تو اس کی پوری ڈیٹیل ایکسپلینیشن کہ جی یہ اکانومی کیش اکانومی ہے, اور یہ کیش پہ اس لیے زیادہ تر گزارا کر رہی ہیں میری مدر بیکاز شی از اولڈ, اور وہ بار بار جا کے بینک نہیں جا سکتی ہیں. بٹ کنسرن کہ کارڈ ان کو یوز کرنا نہیں آتا اینڈ کوئی ابیوز نہ کرے کارڈ ان سے, تو وی ٹرائی ٹو کیپ اٹ کیش. تو یہ تو اس کی ایگزامپل ہوگی, بٹ یو نیڈ ٹو ایکسپلین آل دیٹ. تو پہلی چیز ہوگی فائنینشیل. پھر آ جاتے ہیں کہ جی ان کا فیملی اکنامک سیٹ اپ کیا ہے, فائنینشیل سے ریلیٹڈ ہے بٹ فیملی سیٹ اپ, بیکاز اٹ ویری امپورٹنٹ کہ اپلیکیشن میں آپ ان کو یہ پروو کر کے دیں کہ واٹ آر دا سرکمسٹانسز اینڈ وائی وڈ دس پرسن گو بیک, کہ جی اگر میری مدر یا فادر اس ملک میں آ رہے ہیں واٹ از دا ریزن کہ یہ واپس بھی جائیں گے. تو دیٹ از اے ویری امپورٹنٹ فیکٹر. اب بڑا کامن ہوتا ہے کہ بھائی ساری زندگی پیرنٹس ادھر رہے ہیں, وائی وڈ دے آل آف اے سڈن لیو دیر اینڈ کم ہیئر. پھر لوگوں کے اور فیملی ممبرز ہوتے ہیں بیک ہوم, اینڈ جنرلی دیکھنے میں آیا کہ جس طرح میں آپ کو اپنے فادر کی ایگزامپل دیتا ہوں, بڑی مشکل سے جب وہ ادھر آتے ہیں تو ہی گیٹس ویری اپسیٹ بیکاز ہی کیم ان دا ونٹر, 3 بجے اندھیرا ہو جاتا ہے. نہیں, ریٹائرڈ پرسن, ان کو شوق ہے وہ دوستوں یاروں کے ساتھ پھرنے کا, ہی لائکس دا کمپنی. یہاں آپ کو پتہ ہے صبح دروازہ بھی نہیں کھلتا بیکاز 3 ڈگری -3 ڈگریز یہاں ٹیمپریچر ہوتا ہے. تو ہی واز فائنڈنگ اٹ کہ میں نے واپس جانا ہے, آئی ڈونٹ لائک لیونگ ہے. تو آپ پیرنٹس آر لائک دیٹ. تو آئی تھنک اٹس ویری امپورٹنٹ یو پٹ آل دیٹ ان این ایکسپلینیشن کہ کیوں بائی مائی مدر اور مائی فادر ہو از کمنگ ہیئر, یا جو بھی آپ کے اپلیکنٹ ہیں, بہن کو بلا رہے ہیں, بھائی کو بلا رہے ہیں, دین آف کورس وہ جاب کے اس کا پھر آ جاتی ہے بات کہ وہ لیٹر وغیرہ لگائیں کہ ان کو چھٹی ملی ہوئی ہے, بٹ وائی وڈ دے گو بیک, دیٹس ویری امپورٹنٹ. اور جو تیسری چیز ہے کور کرنے کے لیے کہ اگر ہسٹری نہیں ہے ٹریول کی تو وائی از ناٹ لائک دیٹ. اب زیادہ تر یہ ہوتا ہے اگر آپ کی یہاں فیملی ہے, 3 لوگ ہو آپ لوگ, 3 کا ٹکٹ کے پیسے بہت زیادہ ہو جاتے ہیں ایز کمپیئر ٹو ایک کو ادھر بلانا, اٹ ول بی چیپر. تو آئی تھنک اٹس ویری امپورٹنٹ کہ یہ ساری چیزوں کو آپ بنا کے رکھیں. میں یہ نہیں کہتا کہ اس سے گارنٹی دیتا ہوں کہ آپ کو ویزا مل جائے گا, لیکن ایٹ لیسٹ اگر ہوم آفس ریفیوز کرتا ہے یو ہیو آرگیوبل گراؤنڈس آگے جا کے پری ایکشن پروٹوکال میں کہ جی انریزنیبل ڈیسیجن ہے. سو دیز آر دا تھنگس یو ہیو ٹو لک فارورڈ ٹو. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم طارق بھائی. وعلیکم السلام. طارق بھائی, میرا ابھی آپ نے کوئی شروع میں اس پہ تھوڑی سی روشنی تو ڈالی ہے پرائم سروس کے بارے میں. جی جی میرا بھی اسی پہ ہی سوال تھا, لیکن میرا سوال تھوڑا سا وہ ہے کہ یہ نہیں میٹر کرتا کہ ابھی پرائم سروس کھلی ہے یا نہیں, جی وہ سب فیوچر میں کھل جائے گی. لیکن سوال میرا صرف یہ ہے کہ نیشنلٹی کی اپلیکیشن جب ہم کرتے ہیں تو یہ پرائم سروس میں آتی ہے یا نہیں. اگر کھل جائے گی تو جب میری ابھی 2 مہینے بعد مجھے اپلیکیشن کرنی ہے, تو اگر اس وقت کھلی ہوگی تو ہوتا ہے کوئی سڈنلی اپلیکیشن ہے جی یہی صرف پرائم سروس میں آتی ہے, نیشنلٹی کی سروس یہ اپلیکیشن ہے اس میں نہیں آتی, یہ آتی ہے یا نہیں. ایک تو یہ سوال ہے. جی جی اور دوسرا یہ ہے کہ اگر میں اپلیکیشن کر کے تو 3 سے 4 مہینوں کے لیے باہر چلا جاؤں, جیسے پاکستان تو میں نہیں جا سکتا, ترکی جانا چاہتا ہوں. شاید آپ کے ریمبر میں ہو, میں نے آپ سے 2-3 مہینے پہلے بھی بتایا تھا کہ میں نے آن لائن شادی تو کی ہے, لیکن اس کا اسپاؤس ویزے پہ اپلائی نہیں کر سکتا کیونکہ ہم فزیکلی ایک دوسرے سے ابھی تک ملے نہیں ہیں. تو اس کے لیے ہم نے ارینج کیا ہے کہ ٹرکی میں 2-3 مہینے ہم گزاریں گے ساتھ, تو وہیں سے وہ سارا ایویڈنس بھی کلیکٹ کر لوں گا میں, تو فیوچر میں تو اسپاؤس ویزے کے لیے اپلائی کروں گا. تو وہ میں اپلیکیشن کرنے کے بعد ٹریول کر سکتا ہوں, میرے لیے کوئی پرابلم تو نہیں ہے. اور دوسرا وہی پرائم سروس کا. یہ 2 سوال ہے بھائی, اگر آپ مجھے تھوڑا سا ہیلپ کر دیں تو تھینک یو. تھینک یو. جی دیکھیں, جو نیشنلٹی ہوتی ہے نا, یہ ملنا بندے کو سیکریٹری آف اسٹیٹ کی ڈسکریشن پہ ہوتا ہے, کیونکہ یہ ایک ڈسکریشنری پاور ہے. اس پہ پریمیم سروس ڈے 1 سے نہیں تھی. یعنی کہ اگر آپ پرانے لاء میں بھی چلے جائیں, انڈیفینٹ سیم ڈے پہ مل جاتا تھا, نارمل ایکسٹینشن اپلیکیشنز 1 دن میں مل جاتی, لیکن نیشنلٹی ایک ایسی اپلیکیشن تھی جس میں انہوں نے پریمیم سروس نہیں رکھی ہوئی تھی. تو ابھی بھی میں کہہ تو نہیں سکتا بیکاز میں نے کوئی ایسی گائیڈ لائن نہیں دیکھی کہ جب پریمیم سروس واپس آئے گی نیشنلٹی اپلیکیشنز پریمیم سروس کے اندر انکلوڈڈ ہوں گی. تو میرے خیال سے اگر ہم اسی سسٹم کو اگر ویل بریک نہیں ہو رہا اسی ویل کو لے کے چلیں سو ٹو اسپیک, تو نیشنلٹی پہ پریمیم سروس آپ کو نہیں ملے گی. ہاں یہ ضرور ہے
جو اب ایک چینج آ گیا اپلیکیشنس کے اندر کہ اگر آپ کے پاس ویلڈ ویزا ہے اور آپ کے کیس میں تو انڈیفینٹ ہے آپ کے پاس. پرانے زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ ویزے پاسپورٹ چلے جاتے تھے پھر 2-3 مہینے بعد واپس ملتے تھے, دین یو کوڈ اونلی ٹریول. اب یہ کہ سہولت ہوگی ہے کہ کیونکہ ساری ڈاکومنٹیشن آن لائن جاتی ہے تو یو ہولڈ آن ٹو یور پاسپورٹ. تو بالکل ایک دفعہ جب آپ نیشنلٹی کی اپلیکیشن ڈال دیتے ہیں تو آپ بالکل ٹریول کر سکتے ہیں. اینڈ آئی وش یو آل دا بیسٹ کہ جو بھی آپ کے پلانز ہیں شادی کے بارے میں, بٹ یو کین ٹریول. لیکن پریمیم سروس سر ابھی میں کچھ کہہ نہیں سکتا بیکاز میں نے نیا سسٹم دیکھا نہیں ہے, نہ میرے آگے آیا ہے کوئی ایسی اناؤنسمنٹس, لیکن موسٹ لائکلی سے نیشنلٹی میں پریمیم سروس نہیں ملے گی فیوچر میں بھی. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا, اینڈ وش یو آل دا بیسٹ. آپ کی شادی آپ کو مبارک ہو. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم طارق بھائی. وعلیکم السلام. جی طارق بھائی میرے 2 کوشچن تھے. ایک تو یہ کہ ابھی ایسٹر کی بینک ہالیڈیز ہیں ہوم آفس کی یا نہیں, اور سیکنڈ کوشچن میرا یہ تھا کہ میں نے 9 فروری کو اپنی فیملی کا انڈیفینٹ کے لیے اپلائی کیا تھا اور یہ 30 مارچ کو مجھے ان کے بایو میٹرک ہوئے ہیں. تو مجھے یہ پتا کرنا تھا کہ اب اس دوران اگر ان کو کوئی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے پیپرز کی یا تو وہ ابھی بھی منگوا سکتے ہیں یا اس کے بعد چانس ہوتے ہیں یا نہیں. آلرائٹ, تھینک یو سو مچ. دیکھیں ہوم آفس کا کوئی اسپیشل نہیں ہے, چھٹی کا ٹائم وہی چھٹی تھی جو نیشنل ہالیڈیز یو کے میں تھے, ایسٹر فرائیڈے کے اور منڈے کے جو گزر گیا ہے, اور اب مئی میں بینک ہالیڈے ایک اور آئے گا, ہوم آفس اس دن بعد ہوگا. لیکن کوئی یونیورسٹی کی طرح ہوم آفس کے کوئی 3 ویکس آف نہیں ہوتے, اٹس اے گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ اور وہ اسی پروسیجر سے چلتا ہے اس طرح بینکس اور باقی سارے ادارے چلتے ہیں. تو وہ جو ایسٹر فرائیڈے اور منڈے کی چھٹی تھی وہ اب گزر چکی ہے, اور اب آئی تھنک جو اگلا بینک ہالیڈے ہے وہ بینک ہالیڈے مئی میں آئے گا. تو وہ تو ایسا کوئی سلسلہ نہیں ہے. جہاں تک بات آتی ہے فردر ڈاکومنٹیشن کی, دیکھیں ہوم آفس کی اگر جو گائیڈ لائن دیکھیں تو اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جو ڈاکومنٹیشن ہمیں ریکوائرڈ ہے وہ پورے کرنا آپ کی ذمہ واری ہے. ہم لوگ آپ کو کانٹیکٹ نہیں کریں گے فار فردر ڈاکومنٹیشن. یا آپ ایز این ایپلیکنٹ ذمہ واری آپ کی ہے, دا برڈن از آن یو کہ یو پرووائڈ ایمپل ایویڈنس کہ یو میٹ دی ریکوائرمنٹ جس کے تحت آپ نے اپلیکیشن ڈالی ہے. ہاؤ ایور دیکھنے میں یہ آیا ہے بہت زیادہ کیسز میں کہ کیس ورکرز ڈسکریشن اپلائی کرتے ہیں, یعنی کہ وہ آپ کو رابطہ کرتے ہیں اور بولتے ہیں کہ جی فردر ڈاکومنٹ ہمیں دے دیں اس چیز کا اس چیز کا. لیکن آئی تھنک یہ ان کیسز میں زیادہ کرتے ہیں, میرا تجربہ یہ ہے, جس میں انہوں نے سوچ لیا کہ جی ویزا دے دینا ہے بس ایک چھوٹا سا ڈاکومنٹ دے دیں. تو اکثر میں لوگوں کو بولتا ہوں, جب مجھے کہتے ہیں طارق بھائی کی ای میل آ گئی, گھبرا جاتے ہیں. میں کہتا ہوں شکر کریں ای میل آئی ہے, بیکاز ورنہ وہ سیدھا سیدھا نہ بولتے ہیں. ای میل دینے کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے سوچ لیا کہ بڑا آرگیوبل کیس ہے, گڈ کیس ہے, یہ تھوڑے سے اور ڈاکومنٹ منگوا کے اس کو تھریش ہولڈ سے آگے کر دیں. تو کہنے کا میرا مطلب ہے کہ بالکل ڈسکریشن پہ ہے کیس ورکر کی کہ وہ اگر آپ سے ڈاکومنٹس مانگے تو یہ ان کی ڈسکریشن پہ ہے, مینڈیٹری نہیں ہے. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. طارق بھائی کیسے ہیں؟ میں بالکل خیریت سے, تھینک یو. جی میرے 2 چھوٹے سوال ہیں. میرے پاس 5 سال کا ریفیوجی اسٹیٹس ہے. جی. تو میرا چھوٹا بھائی 16 سال کا ہے, وہ فرانس میں ہے, کیا میں اس کو یہاں بلا سکتا ہوں؟ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ میرا ایک دوست ہے ہالینڈ میں, اس کے پاس بھی 5 سال کا ریفیوجی اسٹیٹس ہے ہالینڈ میں, تو اس کو میں ادھر ویسے بلا سکتا ہوں ویسے گھومنے کے لیے؟ آلرائٹ, تھینک یو سو مچ بھائی آپ کی کال کا. مجھے کان میں بتایا گیا کہ طارق بھائی اس وقت ہمارا پہلا بریک کا ٹائم ہوا ہے, تو ہم پہلے بریک پہ جائیں گے. بریک سے واپس آ کے میں سب سے پہلے آپ کے سوال کا جواب دوں گا اور اس کے بعد وی ول carry forward and we'll take some more calls. So inshallah ta'ala, let's go on a break now or I'll see you after the break. Welcome back to the show, Immigration with Tariq. بریک پہ جانے سے پہلے ایک کال آئی, انہوں نے کہا کہ میں 5 سال کے ریفیوجی اسٹیٹس کے اوپر ہوں. میرے 2 سوال ہیں. ایک, میرا بھائی یورپ میں رہتا ہے انڈر 18 ایئرز آف ایج, کیا میں اس کو اپنے ویزے پہ یہاں بلا سکتا ہوں؟ اینڈ میرا ایک دوست ہے جو ریفیوجی اسٹیٹس اس کو یورپ میں ملا ہوا ہے, کیا وہ مجھے وزٹ کرنے آ سکتا ہے؟ تو آسان بات تو یہ کہ جہاں تک دوست کی بات ہے بالکل آپ کو وزٹ کرنے وہ آ سکتا ہے, سبجیکٹ ٹو کہ وہ ویزے کی ریکوائرمنٹ کو پورا کر لے. اب آ جاتے ہیں ہم آپ کے بھائی کے اوپر. دیکھیں اس سے پہلے میں آپ کے بھائی کا جواب دوں, بیسکلی انفارچونیٹلی دی آنسر از نو, لیکن میں تھوڑا سا آپ کو ایکسپلین کر دوں تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ ویئر ڈو یو اسٹینڈ. دیکھیں جب کسی کو ریفیوجی اسٹیٹس اس ملک میں ملتا ہے 5 سال کا, تو وہ مینلی
طریقوں سے کسی کو یہاں بلا سکتا ہے, اور مینلی وجہ سے کسی کو بلا سکتا ہے میننگ اپنے فیملی ممبرس کو. جب ہم فیملی ممبرس کی بات کرتے ہیں اس سینیریو میں, ہم بات کر رہے ہیں بیوی کی اور ان بچوں کی جو انڈر دا ایج آف 18 ہیں, یا میں ہوں ان ایلڈرلی یا ان کو ہم کہتے ہیں اڈلٹ ڈپینڈنٹس کی بات کر رہے ہیں جو اوور 18 ہیں, جس میں ظاہری بات ہے آپ کا بھائی نہیں آتا بیکاز آپ کا بھائی انڈر 18 ہے اس وقت. تو جو آپ کے لیے صرف سمجھا رہا ہوں, باقی لوگوں کے لیے جو 3 کیٹیگریز آپ پہ مینلی آتی ہیں وہ یہ سب سے آسان ہوتی ہے فیملی ری یونین. سب سے آسان اس لیے بولتا ہوں کیونکہ فری آف کاسٹ ہے. وہ ان بیوی اور بچوں کو آپ یہاں بلا سکتے ہیں جب آپ نے اسائلم کلیم کیا تھا آپ نے ان کا ذکر کیا تھا اپنے کلیم کے اندر. تو جب آپ کو ریفیوجی سٹیٹس ملے گا تو تھرو اے پروسیس جس کو ہم کہتے ہیں فیملی ری یونین, آپ اپنے ان بیوی اور بچے جو انڈر 18 ہیں ان کو بلا سکتے ہیں اپنے آپ کو یہاں جوائن کرانے کے لیے. ایک ہے تھوڑا سا گرے ایریا ادھر کہ اگر کوئی بچے اوور 18 ہیں, لڑکیاں خاص طور پہ, کچھ لڑکے بھی, لیکن وہ فل ٹائم ایجوکیشن میں اور آپ ہی کے ڈائریکٹ ڈپینڈنٹ ہیں, تو آپ ان کو بھی ادھر اندر ڈال سکتے ہیں اسی اپلیکیشن کے اندر. پہ ڈسکریشن سیکٹری اسٹیٹ کی ہوتی ہے, لیکن دیکھنے میں آیا کہ وہ ڈسکریشن آپ کے فیور میں ہی استعمال کرتے ہیں, اور ایٹ لیسٹ یو کین چیلنج اٹ لیٹر. لیکن ایک طریقہ ہوتا ہے آپ کو یہاں لوگ بلانے کا فیملی ری یونین. اگین میں ریپیٹ کرتا ہوں, اس میں بیوی اور چلڈرن انڈر 18 آتے ہیں. ایک اور طریقہ ہوتا ہے کہ آپ نئی ریلیشن شپ کریٹ کرتے ہیں اور آپ یا کہیں اور سے شادی کرتے ہیں یا لوکل کر لیتے ہیں, ان سے آپ کے اسٹیپ چلڈرن ہیں یا آپ کے بچے ہوتے ہیں, اور آپ کے پاس ابھی بھی 5 سال کا ریفیوجی ویزا ہے, لیکن آپ اپینڈکس ایف ایم کے انڈر آتے ہیں. یعنی کہ وہ والی جو ریکوائرمنٹس ہیں جس میں آپ کو 18,600 کمانا ہے, آپ کی وائف کو انگلش ٹیسٹ کرنا ہے, اور اس طریقے سے آپ ویزا اپلائی کرتے ہیں. جو بیسکلی یہاں لوگ جو برٹش سٹیزن ہیں انڈیفینٹ لیو کے ساتھ ہیں, اور اسپیشلی جو آپ یہاں یورپین ہیں سٹیزن جن کے پاس پری سیٹل اسٹیٹس ہے, وہ بھی اب اپینڈکس ایف ایم کے انڈر آ گئے ہیں, تو آپ وہ والی اپلیکیشن ڈالتے ہیں. اگین بھائی کا اس میں کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. جہاں آ جاتے ہیں تیسری قسم جس کو ہم کہتے ہیں اڈلٹ ڈپینڈنٹ. یہ زیادہ تر ان لوگوں کے لیے ہوتی ہے جو پیرنٹس یا اوور 18 ڈپینڈنٹس کو بلانا چاہتے ہیں, لیکن اس میں جو ڈیفینیشن ہے وہ اب چینج ہوگی. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جو آپ پیسے دے رہے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ ان کی ال ہیلتھ, ڈسیبلٹی یا ایج کی وجہ سے ایسی حالت ہوگی ہے کہ وہ اپنے روز مرہ کے کام نہیں کر سکتے. وہ ایک بڑی ایک اسپیسیفک لسٹ ہے, اور ان کو وہاں جہاں وہ رہتے ہیں ان کو وہ سپورٹ وہاں مل نہیں رہی. تو آئی تھنک کیونکہ آپ نے کوئی لیگل گارڈین شپ بھی اپنے بھائی کی نہیں لی ہوئی کہ ون کوڈ سے کہ نہیں جی آپ کے ڈائریکٹ ایک طرح سے بچے کی طرح ہے, بیکاز یو ہیو لیگل گارڈین شپ. بیکاز اگر وہ ہوتی تو ان کا ادھر جو اپلائی انہوں نے کیا ہوتا اس پہ بھی باتیں آپ مجھ سے بتاتے, اور آپ کے بھی اپلیکیشن میں وہ چیزیں ریٹن ہوتی. تو میرا وہی کہنے کا مطلب ہے کہ انلیس ون گوز ڈیپ انٹو اٹ, اٹس ویری ڈیفیکلٹ کہ آپ کو میں بولا بھائی بلا سکتے ہیں. لیکن اگر آپ نے ان کی لیگل گارڈین شپ آپ کے نام پہ, اور لیگل گارڈین شپ کا مطلب ہوتا ہے آفیشیل لیگل ڈاکومنٹ کورٹ کے تھرو, تو پھر مے بی تھوڑا سا میرٹ ہو. بٹ اگین پلیز یو نیڈ ٹو گو ٹو اے کمپیٹنٹ پرسن جو آپ سے ساری باتیں پوچھ کے آرام سے آپ کو مشورہ دے سکتا ہے. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہاں وعلیکم السلام طارق بھائی. جی بھائی. جی میں منصور بات کر رہا ہوں لیسٹر سے. جی ایکچولی میں آلریڈی جو ہے وہ میرڈ تھا, تو ہماری جو ہے سیپریشن لاسٹ ایئر مارچ میں ہوئی تھی. تو اس کے بعد میں نے جب ڈائیورس اپلائی کیا تو یہ ڈائیورس اتنا لانگ ہو گیا ہے کہ اٹ ول بی اناؤنس آن 14th April نیکسٹ ویک. اور میرے ساتھ میرے 2 چھوٹے اسمال چائلڈ بھی ہیں, 5 year and 3 years. اور اب میں مطلب جلد سے جلد چاہتا ہوں کہ میں شادی کر لوں مائی نیکسٹ منتھ, یہ ڈائیورس ہونے کے بعد. اور اس کے بعد میں اکارڈنگ ٹو EU لا اپنی وائف کو ویزا اپلائی کر سکتا ہوں جو 30 جون تک ویلڈ ہے. آلرائٹ, تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا میرے بھائی. دیکھیں پہلی بات تو آپ بالکل سمجھ گئے ہیں کہ 100% یور رائٹ کہ آپ کی جب تک ڈیورس نہیں ہوتی آپ دوبارہ شادی نہیں کر سکتے, بیکاز دیٹ از نون ایز پولیگومس میرج. اور اس ملک میں یہ شادیاں ویلڈ میرج نہیں ریکگنائز ہوتی, بے شک ہوم کنٹری میں ہوں. تو اٹ از ویری کریکٹ جو آپ کی تھنکنگ ہے کہ پہلے میری ڈیورس ہو جائے اور اس کے بعد میں شادی کروں. اور اب آپ نے بڑا اچھا پوائنٹ اٹھایا, بیکاز کافی EU سٹیزنز, جو میرے خیال سے آپ EU سٹیزن ہیں تبھی آپ یہ بات کر رہے ہیں, وہ اس بارے میں کنفیوز ہیں کہ آیا اب ہم لوگ نئے قانون میں آتے ہیں یا ابھی بھی ہم پری سیٹل سٹیٹس کے اندر آتے ہیں. نیا قانون کیا ہے پہلے میں آپ کو وہ ایکسپلین کر دوں کہ اب آپ کو پتہ ہے کہ EEA ریگولیشن 2016 تک اپلائی ہوتی تھیں 31 دسمبر تک. اس کے بعد سارے اپینڈکس EU کے انڈر آ گئے جس کو ہم پری سیٹل سٹیٹس یا EU سیٹلمنٹ اسکیم بولتے ہیں. اور EU سیٹلمنٹ اسکیم کے ساتھ ساتھ
अपेंडिक्स FM के अंडर भी अब आप लोग आ गए हैं, मीनिंग वो वाला अपेंडिक्स जिसमें सारे ब्रिटिश लोग आते हैं, इंडेफिनेट वाले आते हैं, जिनके पास रेफ्यूजी स्टेटस है, ह्यूमैनिटेरियन प्रोटेक्शन है, वो सारे आते हैं। मीनिंग अब आपको 18,600 की रिक्वायरमेंट मीट करनी है और इंग्लिश टेस्ट आपकी स्पाउस को मीट करना है अगर आप अपेंडिक्स FM वाली लेन में आते हैं। अगर आप अपेंडिक्स EU वाली लेन में आते हैं तो कोई इंग्लिश टेस्ट की ज़रूरत नहीं, कोई मिनिमम इनकम की रिक्वायरमेंट नहीं, एप्लीकेशन भी ऑलमोस्ट फ्री है एंट्री क्लियरेंस की, लेकिन इस वाली जगह पे ऑलमोस्ट 2,600 पाउंड्स है। तो अब सवाल ये आता है, एंड इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, कि आप कहें तारिक भाई क्या मैं अब अपेंडिक्स EU की लेन में आता हूँ अगर मैं शादी करूँ या अपेंडिक्स FM की? तो उसमें होम ऑफिस ने ये बोला है, एंड मैं मतलब इसे कहना नहीं चाहिए बट थोड़ा सा ग्रे एरिया होम ऑफिस से रखा हुआ है इसके अंदर, लेकिन ब्लैक एंड वाइट ये वो बोलते हैं अपनी पॉलिसी के अंदर कि अगर आपने शादी अभी की है लेकिन आपकी रिलेशनशिप एग्जिस्ट करती थी बिफोर 31 दिसंबर तो आप अपेंडिक्स EU के अंडर अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज अपेंडिक्स FM के अंडर। तो बड़ी इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बताता हूँ कि आई मेट समवन जिसका यही सिनेरियो था, तो मुझे कहता है तारिक भाई फिर मैं क्या करूं? मैं कहा यार देखो अपेंडिक्स EU की एप्लीकेशन मुफ्त वाली है, FM की 2,600 पाउंड वाली है। तो इफ़ यू थिंक कि योर रिलेशनशिप एग्जिस्टेड एंड यू कैन प्रूव कि हमारी रिलेशनशिप एग्जिस्ट करती थी प्रायर टू 31 दिसंबर, तो आप बिल्कुल अपेंडिक्स EU के अंदर डालो और बाद में होम ऑफिस को चैलेंज करो कि जी मेरी तो रिलेशनशिप एग्जिस्ट करती थी इस डेट से पहले, सो व्हाई शुड आई गो अंडर अपेंडिक्स FM? लेकिन अगर आपकी रिलेशनशिप एग्जिस्ट नहीं करती थी बिफोर दिसंबर 2021, तो 21 कह रहा हूँ, बिफोर 31 दिसंबर 2020, तो फिर आप अपेंडिक्स FM के अंडर आ जाएं, यानी कि आपको 18,600 की इनकम रिक्वायरमेंट मीट करनी है, उनको इंग्लिश टेस्ट देना है और विद ड्यू रिस्पेक्ट वो फीस भी 2,600 पाउंड्स है। तो क्योंकि मुझे फैक्ट्स आपके बैकग्राउंड की नहीं पता कि आपकी रिलेशनशिप उनके साथ कितनी पुरानी है, आई एम नॉट इन अ पोजिशन टू से मच, लेकिन आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट लोगों के लिए कि स्पेशली ये जो अभी मैं उर्दू का वर्ड, क्योंकि शो उर्दू का इंग्लिश में थोड़ा बेहतर समझा देता कि जो खिचड़ी मची हुई है, क्योंकि बहुत लोग कंफ्यूज हो रहे हैं इस वक्त कि तारिक भाई समझ नहीं आ रहा है, अपेंडिक्स FM में भी हम आ गए, अपेंडिक्स EU में भी हम आ गए। इट्स नॉट दैट डिफिकल्ट फ्रॉम माई पॉइंट ऑफ व्यू, लेकिन आई कैन अंडरस्टैंड जब आप पढ़ते हैं तो थोड़ी देर के लिए आप कहते हैं कि भाई ये क्या लॉ इन्होंने निकाल दिया है। तो सिंपलर वर्ड्स में किसी कॉम्पिटेंट पर्सन के पास जाएं जिसको ये सारे कानून पता हो, तो वो आपको बड़े आराम से बात बता देगा कि देखें जी ये एप्लीकेशन भी डल सकती है अगर आपकी रिलेशनशिप एग्जिस्ट करती है, बट इट्स लिटिल बिट पान के मिलता है नहीं मिलता, बट ये देख लें बेनिफिट्स क्या हैं कि आपको इकट्ठा 5 साल का मिलेगा, 5 साल बाद सेटलमेंट फ्री ऑफ चार्ज। अभी तक तो इन्होंने कहा हम कोई कॉस्ट वॉस्ट लगाएंगे उसके साथ यूरोपियंस के लिए, लेकिन अगर आप अपेंडिक्स FM में आते हैं तो अभी 2,500 ऑलमोस्ट अभी देंगे, 18,600 की इनकम रिक्वायरमेंट है, 2.5 साल बाद दोबारा इतने पैसे देने हैं, फिर 5 साल बाद दोबारा इतने पैसे देने, यानी कि ऑलमोस्ट ये एप्लीकेशन मतलब ये सारी कॉस्ट 7,500 की लग जाएगी, एक्सक्लूडिंग जो आपने 18,600 मिनिमम इनकम शो करनी है। एंड ऑफ कोर्स अगर बच्चा आपका पैदा होता है आपके पास इंडेफिनिट नहीं, तो वो 18,600 बढ़ के ऑलमोस्ट 22,000 बन जाएगा इनकम रिक्वायरमेंट। सो कहने का मतलब है कि दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि यू गो ऑन द राइट ट्रैक। तो विश यू ऑल द बेस्ट। आई होप मैंने आपको कंफ्यूज नहीं किया, बिकॉज मुझे बिल्कुल नज़र आता है कि क्या ये चीज़ है, लेकिन मैं बड़े सिंपल तरीके से समझाने की लोगों को कोशिश करता हूँ कि एक रोड रखें अपेंडिक्स EU की, एक रोड रखें अपेंडिक्स FM की, और देखें कि आप कौन सी वाली रोड के अंदर फिट होते हैं, बिकॉज हर एक की अलग अलग रिक्वायरमेंट है। विश यू ऑल द बेस्ट मेरे भाई, एंड आई होप आई हैव नॉट कन्फ्यूज्ड यू। अगले सवाल की तरफ चलते हैं, अगले कॉलर की तरफ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तारिक भाई मैंने आपसे 2 से 3 क्वेश्चन करने हैं। यस मैम। मैंने आज FLR-FP की मेरी एक्सटेंशन है, वो लास्ट 4th एक्सटेंशन है जी। तो मैं उसकी वो एप्लीकेशन ऑनलाइन कर रही थी, तो उसमें मेरा बेटा है 5 ईयर का और उसका पासपोर्ट है वो एक्सपायर हो गया है और हमने ड्यू टू ये कोरोना रीन्यू नहीं कराया जी। तो उसमें वो उसका मांग रहे थे, मैं उसकी वही एक्सपायर वाला पासपोर्ट डाल रही हूँ और वो सेक्शन आगे नहीं जाता, फिर उस वापस ले आता है कि एग्जिस्टिंग डेट डालें और सेम ही मेरे आईडी कार्ड, पाकिस्तानी आईडी कार्ड है उसका भी है। और तीसरा मेरा क्वेश्चन ये है कि इसकी जो NHS की फीस है वो 1560 इन्होंने मेरे से ली है। आई पेड इट टुडे। यस मैम। तो उसका क्या है, लाइक इतनी ही फीस बनती है और आई बीन ओवरचार्ज्ड?
ऑलराइट मैम। तो एक काइंडली और गाइड कर दीजिएगा। यस मैम। कि ये एप्लीकेशन जो है मैं पोस्ट भी कर सकती हूँ और उसको मैं किस पोस्टल एड्रेस जो होम ऑफिस का मेरे पास लेटर है उसके ऊपर जो है उस पे करना होगा या कैसे, प्लीज ये गाइड कर दीजिएगा। ऑलराइट, थैंक यू मैम आपकी कॉल का। देखें, लेट्स गो वन बाय वन। पहली बात आ जाती है पासपोर्ट की। देखें, होम ऑफिस बिल्कुल कहता है कि जब आप अप्लाई करें वैलिड पासपोर्ट होना चाहिए, बट नॉर्मली देखने में आया है कि अगर आप रीज़न दे दें कि क्यों वैलिड पासपोर्ट आपके पास नहीं है, कुछ लोग ओवरस्टेयर होते हैं, अपनी एम्बेसी जाते हैं पासपोर्ट बनवाने के लिए, वो आगे से देते नहीं हैं कि जी आपके पास वीज़ा नहीं है, और कुछ आपकी तरह है कि वीज़ा था, पासपोर्ट एक्सपायर हो गया, कोविड की वजह से जा नहीं सके। तो होम ऑफिस टेक्स अ वेरी लीनियंट अप्रोच टूवर्ड्स इट एज लॉन्ग एज आप एक्सप्लेन कर दे। लेकिन आपका इशू कुछ और है, और ये बहुत लोगों को इशू होता है बिकॉज पहला ज़माना बड़ा अच्छा होता था, पेपर एप्लीकेशन लगा के अगले पेज पे चले जाएं, लेकिन अब अगर आप कोई सर्टन डेट नहीं डालते तो वो फॉर्म आगे ही नहीं जाता। तो आपकी जो प्रॉब्लम है मैम कि वो पहले सेक्शन में पूछते हैं कि डू यू हैव अ पासपोर्ट, उसका आंसर है नो। वो खुद ही फिर आगे जाके बोलेंगे डू यू हैव एन एक्सपायर्ड पासपोर्ट, एंड यूल से येस, तो वो आगे एप्लीकेशन चली जाएगी। सो बेसिकली व्हेन दे आस्क फॉर कि डू यू हैव अ पासपोर्ट, द आंसर इज़ नो, बिकॉज दे आर आस्किंग मैम, जो अगर आप उनकी गाइडेंस पढ़ें कि उसमें आपने येस उस वक्त बोलना है इफ़ यू हैव अ वैलिड पासपोर्ट। लेकिन आपके पास वैलिड पासपोर्ट है ही नहीं, आपके पास एक्सपायर्ड पासपोर्ट है। तो जो पहला सेक्शन आता है जिसमें पूछते हैं कि डू यू हैव अ पासपोर्ट, उसमें नो कर दें, ऑटोमेटिकली वो नो करेंगे, एक और दफ़ा आई थिंक नो फिर करना पड़ता है, वो ऑटोमेटिकली चला जाएगा उस वाले पेज पे जिस पे कहेगा ओके डू यू हैव एन एक्सपायर्ड पासपोर्ट, यू विल से येस, एंड वो फिर ऑटोमेटिकली एक और पेज आगे चलता जाएगा और वो कहेगा कि हमें एक्सपायर्ड पासपोर्ट की फिर डेट्स दे दें। तो उस वक्त जब आप डेट्स डालेंगे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आई थिंक ID कार्ड के साथ भी ये हो रहा है, क्योंकि आपके पास वैलिड नहीं है, और वैसे भी जहाँ तक मुझे याद है जो ID कार्ड है उसकी वो डेट्स मैंडेटरी नहीं होती डालनी। लेकिन मेरे ख्याल से यही हो रहा है कि क्योंकि आपके पास वैलिड ID कार्ड नहीं है, आप उसको नो बोलें तो वो ऑटोमेटिकली चला जाएगा। आई थिंक 2 दफ़ा नो बोलना पड़ता है, तो फिर वो पेज ऑटोमेटिकली चला जाएगा उस वाले सेक्शन पे जहाँ वो बोलेगा कि एक्सपायर्ड ID कार्ड या पासपोर्ट की डिटेल डाल दें। तो आई थिंक दैट इज़ वेयर यू गोइंग रॉन्ग। वो नो करें, इट विल गेट टू दैट स्टेज जहाँ वो मांगेगा एक्सपायर्ड। फिर आपने बोला NHS। अनफॉर्चुनेटली मैम, मैं बड़े अरसे से लोगों को कह रहा हूँ, और आई थिंक जब ये अनाउंस भी हुई थी न्यूज़ में, उस वक्त से बोल रहा हूँ कि भाई तैयार हो जाएं, 3 टाइम्स बढ़ने लगा है IHS। बड़ा शोर मचा था उसके ऊपर, बट अनफॉर्चुनेटली दैट इज़ ट्रू मैम। पहले ज़माने में 300 एंड समथिंग था, अब ऑलमोस्ट उन्होंने 500 एंड समथिंग कर दिया है पर ईयर के हिसाब से। तो बेसिकली पर पर्सन का जो बन जाता है, पर पर्सन मैं बोल रहा हूँ, वो ऑलमोस्ट 1500 एंड समथिंग बन जाता है। तभी मैम अगर आप मेरा शो पहले भी देखते हैं, मैं लोगों को कहता हूँ कि अगर आपके पास पैसा नहीं है तो आप फ़ी वेवर के लिए उनसे बोलें, मीनिंग कि जी मुझे माफ़ की जाए मेरा IHS एंड इमिग्रेशन की फ़ीस अगर आपके पास नहीं। बट दिस इज़ करेक्ट, पर एप्लीकेंट इज़ 1560। तो अगर आपकी फैमिली ऑफ 3 है तो एप्लीकेशन की 1000 एंड समथिंग, 52 समथिंग आपने अलग देने हैं, तो ऑलमोस्ट राउंड ऑफ करके 2600 बनता है। आगे जाके जब आप प्रीमियम सर्विस बुक करेंगे वो £200 पर एप्लीकेंट ले रहे हैं, आई विल कम टू दैट इन अ सेकंड। तो ऑलमोस्ट 2800 पाउंड राउंड ऑफ करके एक बंदे की एप्लीकेशन की कॉस्ट पड़ती है। अब तो अब आ जाते हैं, तो दैट्स करेक्ट मैम, IHS बाकी इतना बढ़ गया। और अब आखिरी चीज़ मैम, आपने बोला पोस्ट। नो मैम, अब सिस्टम चेंज हो गया। अब ये है कि इन सिंपलर वर्ड्स, आप एप्लीकेशन जब ऑनलाइन भरेंगी खुद ही वो आपको प्रॉम्प्ट करेगा बुक एन अपॉइंटमेंट। अपॉइंटमेंट बुक करने के 2 तरीके, जस्ट टू लेट यू नो। एक तरीका तो ये है कि आपको ऑप्शन ही नहीं आएगी अपॉइंटमेंट की, होम ऑफिस आपको ईमेल करेगा और कहेगा हमें ईमेल पे अपने डॉक्यूमेंट स्कैन करके दे दें, और ख़ुद ही मोबाइल फ़ोन से अपनी तस्वीर खींच के हमें ईमेल कर दें। देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि आपके साथ ये हो बिकॉज यू ऑलरेडी होल्ड BRP कार्ड्स। लेकिन कभी कभी वो कहते हैं सॉरी आप ऑनलाइन बुक करें। तो जब आप ऑनलाइन बटन प्रेस करेंगे इट विल गो टू अ थर्ड पार्टी वेबसाइट, एंड फिर वो वेबसाइट जो थर्ड पार्टी की है वहाँ आपने अपनी अपॉइंटमेंट बुक करनी है, एंड दैट कॉस्ट यू ऑलमोस्ट £200 प्रीमियम सर्विस पे। प्रीमियम सर्विस का मतलब वहाँ आपको कॉफ़ी पिलाई जाएगी, बिस्किट दिए जाएंगे, नॉट ये कि आपका एक दिन में डिसीजन होगा। एंड वो तकरीबन £160 to £200 की एप्लीकेशन पर पर्सन बुक होती है। सो दैट इज़ द प्रोसीजर। वापस ऑनलाइन फॉर्म फॉलो करें तो यू विल गेट देयर। मुझे कान में बोला जा रहा है तारिक भाई हमारा ब्रेक का टाइम, आई डू अपोलोजाइज़, मैं थोड़ा ज़्यादा जवाब दे रहा हूँ, लेकिन आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि यू टेक योर टाइम आउट। और जब मैं ज़्यादा जवाब देता हूँ डिटेल में, आई एम होपिंग कि 4 और लोगों को भी फ़ायदा हो जाए बिकॉज मे बी दे हैड अ सिमिलर क्वेश्चन। अब हम लोग ब्रेक पे जाते हैं, इंशाल्लाह ताला ब्रेक पे वापस आके वील डू अ लास्ट सेशन ऑफ अ शो एंड आई विल बी लुकिंग फॉरवर्ड टू योर फ़ोन कॉल्स। सो आई विल सी यू आफ्टर द ब्रेक।
अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक। हम अपने अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम तारिक भाई, मुझे आपसे सवाल पूछना है जी कि वालेकुम मेरा अस्सलाम, पूछिए। बीआरपी मैं FLRM अप्लाई किया है। मतलब मेरा बीआरपी मार्च 2020 में एक्सपायर हो गया था। मैंने सिर्फ बीआरपी अप्लाई किया, मुझे नहीं मालूम था कि मुझे नई एप्लीकेशन डालनी पड़ेगी। देन दे सेंट मी एन ईमेल, यू अप्लाई वी कांट फाइंड योर एप्लीकेशन, तो आप नई एप्लीकेशन डालें। अभी मैंने नई एप्लीकेशन भी डाली है और IHS की पेमेंट रिसेंटली अर्ली मार्च 2021 में की है। मुझे अभी तक कोई रिप्लाई नहीं आया, पता नहीं चला अप्रूव नहीं हुआ है या क्या है। तो मेरा कोई ओवरस्टे तो नहीं जा रहा इसमें, या ओवरस्टे हो जाएगा, प्रॉब्लम नहीं हो जाएगी? तो मेरे पास अभी ना बीआरपी है और ना ही मेरे पास वैलिड वीजा है, क्योंकि वो तो मार्च 2020 में एक्सपायर हो गया था, बट इनके लेट प्रोसेस की वजह से अभी तक अप्रूवल नहीं आई है। ऑलराइट, थैंक यू सो मच। थैंक यू मैम आपकी कॉल की। देखें, जहाँ तक बात है कि आपको वीज़ा मिलेगा या नहीं, वो तो डिपेंड करता है आपके एप्लीकेशन के मेरिट के ऊपर। क्योंकि एक चीज़, आप बेशक फ़ोन रख दें, टीवी पे सुन लें, आपके लिए बेहतर रहेगा प्लीज़। तो देखें, आपको वीज़ा मिलेगा या नहीं मिलेगा वो तो मेरिट के ऊपर है आपकी एप्लीकेशन के। उसमें कुछ और चीज़ें पूछनी पड़ती हैं, शो का फॉर्मेट नहीं है कि आई कैन गो इनटू दैट डिटेल। लेकिन दो बातें मैं आपको बोल देता हूँ जो अनफॉर्चुनेटली हुई हैं। कि एक बात तो ये है कि बिल्कुल आपका पीरियड ओवरस्टेयर में आता है। उसकी वजह ये है कि एज एन एप्लीकेंट आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जब आपका वीज़ा ख़त्म होने लगा हो, आप इन टाइम एप्लीकेशन डालें होम ऑफिस को फॉर एन एक्सटेंशन। और अगर होम ऑफिस उस इन टाइम एप्लीकेशन को एक्सेप्ट करती है, आपका वो 3C शुरू हो जाता है, फिर एक्सेट्रा। वो एक अलग इशू है, लेकिन आपकी लीव कंटिन्यूस रहती है। आपके केस में आपने एप्लीकेशन नहीं डाली, आपने BRP अप्लाई कर दिया, जो कि टोटली एक सेपरेट चीज़ है, नथिंग टू डू विद जो आपको ओरिजिनल एप्लीकेशन डालनी चाहिए थी। तो 3C आपका टूट गया क्योंकि वो इफेक्टिव ही नहीं था, आपने एप्लीकेशन नहीं डाली, तो वो सारा पीरियड ओवरस्टे में आता है। अब इसकी दो एप्लीकेशंस हैं। एक तो एप्लीकेशन है आपकी करंट मतलब एप्लीकेशन, मतलब इसके दो असर आपके ऊपर पड़ सकते हैं, इफेक्ट हो सकता है आप पे। पहला तो ये है कि करंट एप्लीकेशन, बिकॉज करंट एप्लीकेशन की वन ऑफ द रिक्वायरमेंट होती है कि यू मस्ट हैव वैलिड लीव टू रिमेन, या अगर आपने ओवरस्टे किया शुड बी लेस देन 14 days, एंड देन दे कंसिडर बाकी सारी चीज़ें बेस्ड ऑन योर एप्लीकेशन। तो मुझे आपका बाकी चीज़ों का बैकग्राउंड नहीं पता, बट मे बी केस वर्कर एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसिस में आपको वीज़ा दे दे, बिकॉज आपने ज़रूर एक्सप्लेन किया होगा कि जी मुझसे गलती होगी, मैंने इंस्टेड ऑफ एप्लीकेशन BRP सिर्फ अप्लाई कर दिया। एंड मे बी अ केस वर्कर लुकिंग एट ऑल दैट डिस्क्रेशन अप्लाई करे एंड स्टिल गिव यू द वीज़ा। लेकिन उसका ही मतलब नहीं आपकी लीव वैलिड उसने कर दी है, वैलिडेट कर दी है, वो ओवरस्टे के ऊपर ही आपको वीज़ा देगा। इशू का सेकंड आप पे इफेक्ट पड़ सकता है कि जब 5 साल बाद आप सेटलमेंट के लिए जाती हैं, बिकॉज जब आप स्पाउस वीज़े पे सेटलमेंट के लिए जाती हैं तो वो कानून ये कहता है कि पूरा 5 साल आपने कंटिन्यूस रेजिडेंस पीरियड गुजारा और आप बीच में ओवरस्टेयर ना हो। तो ज़ाहिर बात है कि अब वो पीरियड आ गया ओवरस्टेयर का, क्योंकि आपकी बीच में कंटिन्यूस पीरियड की ब्रेक आ गई है, क्योंकि आपने इन टाइम एप्लीकेशन नहीं डाली। तो अगेन काफ़ी उसमें और चीज़ें पूछनी पड़ती हैं अबाउट आपकी बाकी इमिग्रेशन हिस्ट्री। तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट नाउ स्पेशली फॉर यू, पहले ये वीज़ा आई होप आपको मिल जाए, लेकिन अगर किसी वजह से रिफ्यूज़ होता है, जो आई होप ना हो बिल्कुल, देन प्लीज़ गो टू अ कॉम्पिटेंट पर्सन जो आपको मशवरा दे सके। और जब आप अपनी सेटलमेंट अप्लाई करें व्हेन यू हैव कंप्लीटेड योर 5 years इन दिस कंट्री, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप उस वक्त भी किसी कॉम्पिटेंट पर्सन के पास जाएँ, ताकि वो कवरिंग पेपर के अंदर, कवरिंग नोट के अंदर ये सारी चीज़ें कवर कर दें ऑन योर बिहाफ। लेकिन उसका ये मतलब नहीं है कि गारंटीड है कि आपको वीज़ा मिलेगा, बट कहने का मतलब है वी आर होपिंग कि द सेक्रेटरी ऑफ स्टेट अप्लाई हर डिस्क्रेशन इन योर फेवर। सो आई विश यू ऑल द बेस्ट। घबराएं नहीं, पहले वेट कर लें, और बहुत टाइम लगता है आजकल एप्लीकेशंस के डिसीजन आने में बिकॉज ऑफ कोविड एंड पैंडेमिक में जो सब कुछ हो रहा है। तो 6, 7, 8 months इज़ क्वाइट नॉर्मल, 9 months इज़ क्वाइट नॉर्मल। तो अनफॉर्चुनेटली भी वेट करने के अलावा आप और कुछ नहीं कर सकते। एंड आई विश यू ऑल द बेस्ट मैम। थैंक यू फॉर योर कॉल। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी तारिक साहब, एक तो आपका प्रोग्राम बड़ा अच्छा है। मैं निसार बोल रहा हूँ ब्लैकबर्न से। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच फॉर योर काइंड वर्ड्स। और दूसरा ये कि आप बड़ी डिटेल से आंसर देते हैं। मैं
पूछना ये चाह रहा हूँ, my mother, I am a EU national, my mother is an extended family member जी जो मेरे साथ ही रह रही हैं जी तकरीबन last 6 years in UK है, जी और she has a settled status, जी लेकिन अभी वो पाकिस्तान गई हैं, उनका 5 year का रेजिडेंट कार्ड जो है फरवरी में एक्सपायर हो गया है जी और इन मीन वाइल हमने जब वो यहाँ पे थी तो हमने एप्लीकेशन भी सबमिट की हुई है होम ऑफिस में जी और बायोमेट्रिक नहीं हो सके जिसकी वजह से उनका नया 10 year का रेजिडेंस कार्ड नहीं आ सका। जी तो इस सूरत में हमारे पास क्या ऑप्शन है, अगर आप बता सकते हैं, गाइड कर सकें। वो उनका लास्ट कार्ड तो एक्सपायर हो गया है वहाँ पे। ठीक है, थैंक यू। देखें, इशू कहाँ आता है जब आपने ट्रैवल करना होता है, क्योंकि जब लोग प्री सेटल स्टेटस अप्लाई करते हैं ना, होप आपने उनका प्री सेटल स्टेटस भी अप्लाई किया, उसकी मैं आपको वजह पहले बता देता हूँ कि जिन लोगों के पास परमानेंट रेजिडेंट कार्ड भी था अंडर द ओल्ड स्कीम, उनको भी अंडर अपेंडिक्स EU कह रहा हूँ, माय अपॉलॉजी, हाँ अपेंडिक्स EU के अंडर यानी कि प्री सेटल स्कीम के अंदर अपने परमानेंट रेजिडेंस को कन्वर्ट करना था इंडेफिनेट लीव के ऊपर। वो क्यों इंपॉर्टेंट है, मैं थोड़ी देर के लिए बायोमेट्रिक कार्ड को साइड पे रख रहा हूँ। वो इसलिए इंपॉर्टेंट है कि जो नई स्कीम आई है अपेंडिक्स EU की, जो प्री सेटल स्टेटस है, इसमें आप सब कुछ ऑनलाइन कर सकते हैं और वो ऑनलाइन ही आपको एक पेपर दे देते हैं जिसमें लिखा होता है कि जी आपका इंडेफिनेट हो गया है। तो वो जो ऑनलाइन पेपर है वो जब आप अपनी मदर को भिजवाएंगे बैक होम तो शी कैन ट्रैवल ऑन दैट पेपर। अलग बात है कि आई होप उनको, आई डोंट नो पाकिस्तान में वो इंडिया में, कि वो उनको एयरपोर्ट पे तंग ना करें, बिकॉज मैं अक्सर लोगों को ये कहता हूँ जिनके पास वो ऑनलाइन एप्लीकेशन अप्रूवल आ जाता है कि अपना बायोमेट्रिक कार्ड भी बनवा लें, स्पेशली इफ़ यू गोइंग टू कंट्रीज़ लाइक पाकिस्तान, बांग्लादेश, चाइना, इंडिया, बिकॉज आई डू नॉट नो कि अभी भी वो इमिग्रेशन ऑफिसर्स को ये बात पता है कि आपका अप्रूव्ड है यहाँ स्टेटस, क्योंकि अगर आप यूरोप जाएंगे वो स्टेटस ऑनलाइन दिखाएंगे, वो आपको यहाँ आने देंगे। तो इशू कहाँ आता है कि व्हेन यू गो टू योर एयरपोर्ट डेस्क और आप कहेंगे जी मैं कंट्री वापस जा रही हूँ बिकॉज आई एम इंडेफिनेट लीव टू रिमेन पर्सन, वो कहेंगे जी हमें फिर अपना वीज़ा दिखाएं। पुराने ज़माने में इंडेफिनेट वीज़े होते थे जिसमें कोई एक्सपायरी डेट नहीं होती थी। आई हैड सो मेनी क्लाइंट्स, माशाल्लाह 20 साल पहले इंडेफिनेट मिला है, छोटी सी स्टैम्प है, वो उसी पे गुजारा कर रहे थे। अब इंडेफिनेट के ऊपर एक एक्सपायरी डेट है, उसका ये मतलब नहीं आपने दोबारा इंडेफिनेट अप्लाई करना है, उसका मतलब ये यू हैव टू अप्लाई फॉर अ न्यू कार्ड। तो प्रॉब्लम ट्रैवलिंग का है, इट्स नॉट कि शी डजंट हैव इंडेफिनेट एनी मोर। एक तो नया कार्ड इशू है ना, प्रॉब्लम ट्रैवलिंग का है। तो ट्रैवलिंग की प्रॉब्लम को पूरा करने के लिए एक हल आपके पास ये है कि उनका प्री सेटल स्टेटस अप्लाई करें, बिकॉज अगर उनका प्री सेटल स्टेटस आप अप्लाई करेंगे, क्योंकि अभी भी टाइम है उसमें, तो वो जब उनको स्टेटस कंफर्म करके देंगे तो वो ऑनलाइन आपको अप्रूवल देंगे। अब मुझे ये नहीं पता कि आपने क्या वही अप्लाई किया था, यानी अगर वही अप्लाई किया था तो होपफुली उनको ऑनलाइन अप्रूवल आ जाएगा एंड शी कैन शो दैट अप्रूवल बैक होम बिफोर शी कैन ट्रैवल बैक। बिकॉज देखें, एक बात मैं लोगों से बहुत रिक्वेस्ट करता हूँ, अब इट्स डन विद ऑन यू, डजंट मैटर, बाकियों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर कोई आपने एप्लीकेशन डाली हुई और आपका वीज़ा बीच में ख़त्म हो जाता है इफ़ यू गोइंग अब्रॉड, तो प्लीज़ कोशिश करें कि वेट कर लें जब तक आपका वीज़ा थ्रू नहीं होता, क्योंकि अगर आप बाहर जाते हैं और पीछे से आपका वीज़ा ख़त्म हो जाता है देन टेक्निकली आपको एंट्री क्लियरेंस दोबारा लेनी चाहिए एंड यू हैव टू कम बैक। आपकी मदर का तो सिनेरियो थोड़ा डिफरेंट है, मैं जनरल लोगों से बात कर रहा हूँ, तो ज़रा ट्रैवलिंग को थोड़ा प्लान किया करें। आई थिंक मोस्ट पीपल डू, ज़रूर कभी कभी मजबूरी होती है ना, पर्सन हैज़ टू गो, तो मैं वही आपको अर्ज़ कर रहा हूँ कि इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि यू लुक इनटू प्री सेटल स्टेटस रिक्वायरमेंट्स, और अगर आप वो फुलफ़िल कर पाते हैं तो वो फिर फ़ायदा ही होता है कि वो ऑनलाइन आपको मिल जाता है एक सर्टिफिकेट जो कंफर्म करता है शी हैज़ इंडेफिनेट लीव टू रिमेन, एंड देन यू कैन यूज़ दैट सर्टिफिकेट टू ट्रैवल। थैंक यू सो मच आपकी कॉल के, आई विश यू ऑल द बेस्ट। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। तारिक भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर मेरे एक क्वेश्चन है, मेरी फैमिली का जो ILR वो लास्ट वीक हुआ है जी, तो मैं उनकी सिटीजनशिप अप्लाई करना चाहता हूँ, तो उसके लिए कोई कंडीशन या मैं कब अप्लाई कर सकता हूँ? मैं ब्रिटिश पासपोर्ट होल्डर हूँ। ओके, थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। देखें, अगर आपकी वाइफ को इंडेफिनेट मिला है बिकॉज आप ब्रिटिश पासपोर्ट होल्डर हैं, आपकी वाइफ को 1 साल वेट नहीं करना टू अप्लाई फॉर सिटीजनशिप, वो इमीडिएटली अप्लाई कर सकती हैं, सब्जेक्ट टू कि सिटीजनशिप की जो अपनी रिक्वायरमेंट है नेशनलाइजेशन एप्लीकेशन की, वो सारी रिक्वायरमेंट मीट कर पाती हैं। मीनिंग यू नो कितने दिन इस मुल्क में रही हैं, कैरेक्टर बिल्कुल ठीक है, कोई क्रिमिनल कन्विक्शन नहीं, कोई और चीज़ें नहीं हैं, यू नो वो जो बाकी की रिक्वायरमेंट्स होती हैं, बैंक्रप्सी नहीं है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। सो कहने का मतलब ये है कि
مینلی اگر آپ بات کریں کہ جی ان کو 1 سال ویٹ کرنے کی ضرورت ہے اور شی کین اپلائی اسٹریٹ اوے، دی آنسر از شی کین اپلائی اسٹریٹ اوے فار نیچرلائزیشن. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ یہ بات بھول جائیں کہ جب اپلائی کرنے لگیں نیچرلائزیشن تو جو ریکوائرمنٹس ہیں نیچرلائزیشن اپلیکیشن کی وہ آپ کی پوری ہونی چاہیے. لیکن یس آپ کو 1 سال ویٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ امیجیٹلی اپلائی کر سکتے ہیں اف یو آر اے برٹش سٹیزن میرڈ ٹو ہر اینڈ شی کین اپلائی آبویسلی. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. طارق صاحب میں صرف یہ پتہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ میں 10 ایئر روٹ پہ تھا جی، تو کیا میں 5 ایئر روٹ کے لیے اپلائی کر سکتا ہوں رائٹ ناؤ؟ آلرائٹ، تھینک یو سو مچ. اور ایک اور کوشچن. جی جی. میرا ویزا جون میں ایکسپائر ہو رہا ہے تو کب تک ویزا اپلائی کر دینا چاہیے؟ یعنی کہ جون میں ایکسپائر ہو رہا ہے، میں آج سے اپلائی کر سکتا ہوں؟ آلرائٹ، تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ نارمل لوگوں کو بولا جاتا ہے 28 ڈیز پہلے اپلائی کریں، لیکن ریئلسٹکلی 2-3 مہینے بھی آپ پہلے کر سکتے ہیں، بٹ بہت پہلے بھی نہ کریں. اس کی وجہ یہ کہ آپ ایک بات بھول گئے کہ آپ نے اپنے سارے ویزوں کو پورا کر کے 10 سال پورے کرنے ہیں. آئی میٹ سم پیپل جنہوں نے جلدی ویزے اپلائی کیے، کبھی پریمیم سروس کر لی ان دا لاسٹ 10 ایئرز، اور آخری ویزا جو ان کا ختم ہو رہا ہے ان کے 10 ایئرس پورے نہیں ہو رہے، دے آر شارٹ بائی 4-5 months. تو اب ان کو ایک ایکسٹرا ویزا لینا پڑا ہے جسٹ ٹو کور دے 10 ایئر پیریڈ. تو صرف عرض یہ ہے کہ بالکل آپ پہلے کر لیں، بٹ ایز اے رول آف تھم 20 days از این ایوریج، لیکن 3 مہینے سے زیادہ بھی پہلے نہ کریں، بیکاز یو ہیو ٹو ریئلائز کہ میں نے اینڈ میں 10 سال بھی پورے اپنے کرنے. تو یہ نہ آپ اتنا جلدی کر کے 10 سال ہی پورے نہ ہو پائیں آپ کے آخری ایکسٹینشن پہ. تو یو ہیو ٹو بی کیئرفل اینڈ ویری آف دیٹ ٹائم لمٹ اینڈ پیریڈ. اس کے بعد آپ نے مجھے عرض کیا، مطلب زیادہ تر یہ بچوں کے اوپر ہوتا ہے کہ لوگوں کے پاس جو پیرنٹ رائٹ ہوتا ہے، پیرنٹ ویزا ہوتا ہے، وہ 10 ایئر کے اوپر ہوتا ہے اینڈ دے وانٹ ٹو سوئچ انٹو اے 5 ایئر روٹ، یا اسپاؤس ویزے پہ بھی 10 ایئر ہوتا ہے اینڈ دے وانٹ ٹو سوئچ انٹو اے 5 ایئر روٹ. تو پہلے میں آپ کو ریکوائرمنٹ بعد میں بتاتا ہوں، پہلے یہ روٹ پہ سوئچنگ کی ایک بات سمجھا دوں جو اکثر لوگوں کو یہ شوق لگتا ہے کہ جب آپ 10 ایئر روٹ سے، چاہے بیوی والے 10 ایئر روٹ پہ، بچے والے 10 ایئر روٹ پہ، جب آپ 5 ایئر روٹ پہ آتے ہیں تو آپ کی کلاک 0 سے شروع ہو جاتی ہے. یعنی کہ اگر آپ نے 2.5 سال لگائے ہوئے ہیں 10 ایئر روٹ پہ، اور اب آپ جا کے 2.5 سال کے بعد جو ایکسٹینشن لے رہے ہیں وہ آپ 5 ایئر روٹ پہ لیتے ہیں، تو وہاں سے ٹائم 0 سے شروع ہوگا. یعنی کہ وہاں سے 0 سے 2.5 سال، پھر 2.5 سال کا ویزا ملے گا، اور پھر ٹوٹل 7.5 سال بعد آپ کو انڈیفینٹ ملے گا. اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ جو ہم نے پہلے 2.5 سال گزارے ہیں وہ ہم اگلے 2.5 سال کے اندر ایڈ کر کے ہمارے 5 سال پورے ہو جائیں گے. نہیں، جب آپ 5 ایئر روٹ پہ جاتے ہیں آپ کا ٹائم 0 سے شروع ہوتا ہے. اب آپ سوئچ کیسے کرتے ہیں 5 ایئر روٹ پہ؟ اگر آپ وائف والے روٹ پہ ہیں، یعنی کہ پارٹنر روٹ پہ ہیں 10 ایئر، تو آپ سوئچ کرتے ہیں 5 ایئر پہ بائی شوئنگ فائنینشیل ریکوائرمنٹ، جو آپ کو پتہ ہے اپینڈکس FM کی ہے، جس میں آپ کو وہ 18,600 اینڈ پلس جتنے بچے ہیں اس کے حساب سے وہ انکریمنٹ ریز ہوتی ہے اور انگلش ٹیسٹ دینا ہے. لیکن اگر آپ پیرنٹ روٹ کے اوپر ہیں اور آپ نے 5 ایئر کے اوپر جانا ہے تو آپ کو 18,600 شو نہیں کرنا پڑتا، آپ کو ایڈیکویٹ مینٹیننس شو کرنی پڑتی ہے ود دی انگلش ٹیسٹ. یہ اس میں تھوڑا فرق ہے، کیونکہ جو ایڈیکویٹ مینٹیننس کی کیلکولیشن ہے وہ ڈفرینٹ ہے دین دی 18,600. تو وہ تھوڑی بچت ہو جاتی ہے کہ یار اتنے ہم نے انکم نہیں شو کرنی. تو جن باتوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے، پہلی کہ جب آپ 5 ایئر پہ جائیں گے 0 سے کلاک شروع ہو جائے گی. سیکنڈ، بالکل آپ 5 ایئر پہ کوشش کر سکتے ہیں جانے کی، لیکن اگر اسپاؤس کی بیسس پہ 5 ایئر پہ سوئچ کر رہے ہیں تو اپینڈکس FM کے حساب سے فائنینشیل ریکوائرمنٹ میٹ کرنی ہے. اور اگر بچے کی بیسس پہ 5 ایئر پہ جا رہے ہیں تو ایڈیکویٹ مینٹیننس کا فارمولہ اپلائی کرنا ہے. 18,600 پلس جو بچوں کے جتنے ہیں ان کی والی انکم آپ پہ اپلائی نہیں ہوتی، اور انگلش ٹیسٹ دونوں پہ دینا ہے. تو ان چیزوں کو مد نظر رکھ کے یو کین آلویز ٹرائی. اور میں اس لوگوں کو بولتا ہوں کہ اس وقت ٹرائی کریں جب آپ کا پہلا والا ویزا ختم ہو رہا ہو، کیونکہ اگر وہ آپ کو کسی وجہ سے سوئچ نہیں کرنے دیتے تو کم از کم وہ 10 ایئر والا تو دیتے رہیں گے، تو آپ کی کاسٹ نہیں ضائع ہوتی. سو وش یو آل دا بیسٹ. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. مجھے کان میں بولا جا رہا ہے انیل، بیکاز آئی تھنک ہی اسٹاپس، پہلے بولا نہیں انیل نے، ایز ویری کائنڈ آف ہم، کیونکہ میں جواب دے رہا تھا کہ طارق بھائی کلوزنگ بس اور کالز نہ لیجیے گا. میں سب سے پہلے آئی ڈو اپالوجائز. لاسٹ ویک میری تھوڑی طبیعت ٹھیک نہیں تھی تو آئی تھاٹ کہ بہتر ہے میں شو نہ کروں. میں نے اناؤنس بھی کیا تھا کہ میں شو نہیں کروں گا. خود اب اللہ کا شکر ہے کہ ٹیل کہ آئی ایم ویری ویل. لاسٹ ویک یار میرے خیال سے میں شو میں کہہ بھی رہا تھا 2 ویک پہلے جب میں نے شو کیا ختم کرتے ہوئے کہ آئی ایم ناٹ فیلنگ ویل، آج مجھے شو نہیں کرنا چاہیے تھا. میں کہ پھر ایک ذرا تھوڑا بیٹری چارج کرتے ہیں، گھر بیٹھتے ہیں. تو اب میں بیک، لیکن نیکسٹ ویک میں ادھر نہیں ہوں. آئی ڈو اپالوجائز. آپ سے ملاقات 14 دن بعد ہوگی. اپنا خیال رکھیں. تھینک یو سو مچ فار یور لو اینڈ سپورٹ جو آپ سوشل میڈیا پہ شو کو دیتے ہیں. پلیز کیپ ڈوئنگ دیٹ.
اللہ حافظ میری طرف سے, اور ہماری ملاقات انشاءاللہ تعالی فورٹ نائٹ میں دوبارہ ہوتی ہے.